अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई मबूद नहीं, और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। मैं आपको दावत कुरान की तारफ़ी वीडियो में खुश आमदीद कहता हूँ। यह हमारा दावत कुरान के सिलसिले में पहला मरहला है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि कुरान पाक अरबी ज़बान में नाज़िल हुआ और आज तक ये किताब अल्लाह के हुक्म से महफूज है। हम मुसलमान इसे पढ़ते हैं और इस पर अमल करने की कोशिश भी करते हैं, पर सवाल ये है कि 80% मुसलमान तो कुरान समझते ही नहीं, तो वो अमल किस पर करते हैं जब इन्हें मालूम ही नहीं कि कुरान में क्या लिखा है। तो इस फ़िरकावारियत के दौर में हमें कुरान को समझकर पढ़ना चाहिए, ताकि हम जान सकें कुरान हमें क्या हुक्म देता है और कुरान हमें किस चीज़ से मना करता है, ताकि जब हम अपने रब के हुजूर क़यामत के दिन खड़े हों तो हम ये कह सकें कि या रब, हमने आपका कलाम पढ़ा और इसकी अताअत की। तो अब हम कुरान की इस आयत पर गौर करेंगे जो हमें तबलीग करती है कि हमें इस कुरान की तबलीग लोगों को करनी चाहिए, और वो आयत है सूरह अल-इनाम की आयत नंबर 19। तो सूरह अल-इनाम की आयत नंबर 19 का हम तर्जुमा पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इनसे पूछो किसकी गवाही सबसे बढ़कर है। कहो, मेरे और तुम्हारे दरमियान अल्लाह गवाह है, और ये कुरान मेरी तरफ बज़रिया वही भेजा गया है, ताकि तुम्हें और जिस जिस को ये पहुँचे सबको मुतनबा कर दूँ। क्या वाकई तुम लोग ये शहादत दे सकते हो कि अल्लाह के साथ दूसरे खुदा भी हैं? कहो, मैं तो इसकी शहादत हरगिज़ नहीं देता। कहो, खुदा तो वही एक है, और मैं इस शिरक से कतई बेज़ार हूँ जिसमें तुम मुब्तला हो। इस आयत के वस्त में हमें इस बात का हुक्म दिया जा रहा है, और ये कुरान मेरी तरफ बज़रिया वही भेजा गया है, ताकि तुम्हें और जिस जिस को ये पहुँचे सबको मुतनबा कर दूँ। और ये कुरान हम तक पहुँच चुका है, और अब मुसलमान होने के नाते हमारी ये एक ज़िम्मेदारी है कि हम इस कुरान के ज़रिए से दूसरों को तबलीग करें जो इस कुरान को मुसलमान होने के नाते भी आज तक समझ कर नहीं पढ़ते हैं। तो इस आयत के तहत हमें कुरान दूसरों तक पहुंचाना है। अब हम चंद आयात कुरान के तारुफ़ और दावत कुरान के हवाले से उनका तर्जुमा पढ़ेंगे और इससे समझने की कोशिश करेंगे। ये हमारा पहला मरहला है। तो इसके लिए हम कुरान के बारे में चंद चीज़ें जानेंगे। सबसे पहली आयत सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 2 है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अल्लाह की किताब है, इसमें कोई शक नहीं है, और ये हम मुसलमानों का अकीदा भी है कि कुरान में कुछ शक नहीं है। पूरी दुनिया में कुरान एक ही है, इसकी कोई दूसरी कॉपी मौजूद नहीं है। पूरी दुनिया के मुसलमान एक ही कुरान पढ़ते हैं जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू होता है और वन्नास पर ख़त्म होता है, और इसमें कुछ शक नहीं है। दूसरी आयत का तर्जुमा हम पढ़ेंगे।
جو کہ سورہ حامیم السجدہ ہے، اس کی آیت نمبر 42 کا ترجمہ ہم پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ باطل نہ سامنے سے اس پر آ سکتا ہے نہ پیچھے سے، یہ ایک حکیم و حمید کی نازل کردہ چیز ہے۔ قرآن سے پہلے دوسری الہامی کتابیں بھی موجود ہیں جن پر ہمارا مسلمان ہونے کے ناطے ایمان ہے، تورات، زبور، انجیل، لیکن وہ کتابیں آج اپنی اصلی حالت میں نہیں ہیں۔ ان کتابوں میں کئی چیزیں انسانوں نے خود ہی داخل کر دی ہیں جو کہ اس کتاب کا حصہ نہیں تھی، لیکن قرآن ان سب چیزوں سے محفوظ ہے، اور قرآن ان سب چیزوں سے محفوظ ہے۔ اور یہ کیوں محفوظ ہے، اس کے لیے ہم ایک اور آیت کا ترجمہ پڑھیں گے جو کہ سورہ الحجر کی آیت نمبر 9 ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رہا یہ ذکر تو اس کو ہم نے نازل کیا ہے اور ہم خود اس کے نگہبان ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کتاب کی حفاظت کی ذمہ داری خود لی ہے، کیونکہ ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی ہیں، اور ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، اور یہ قرآن مجید ہمارا فائنل ٹیسٹمنٹ ہے، یعنی کہ آخری کتاب ہے۔ اس کے بعد کوئی اور کتاب نازل نہیں ہوگی، کوئی نبی نہیں ہے تو کوئی کتاب بھی نہیں آئے گی۔ اور یہ اللہ کی کتاب، اللہ کا کلام ہے، اور یہ سمجھنے کے لیے، نصیحت حاصل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو آسان کر دیا ہے۔ اس کے لیے بھی ہم ایک آیت کا ترجمہ پڑھیں گے جو اللہ تعالیٰ نے خود ہی اس قرآن میں فرمایا ہے، جو کہ سورہ القمر کی آیت نمبر 17 ہے، جس کا اب ہم ترجمہ پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم نے اس قرآن کو نصیحت کے لیے آسان ذریعہ بنا دیا ہے، پھر کیا ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا؟ اس کے کئی اور بھی ترجمے کیے گئے ہیں، جس میں اور بے شک ہم نے قرآن یاد کرنے کے لیے آسان فرما دیا ہے، تو کوئی یاد کرنے والا؟ کسی نے اس کا ترجمہ تذکیر کیا ہے، نصیحت کیا ہے، یاد دہانی کیا ہے، جو کہ سبھی ٹھیک ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے اس کتاب سے نصیحت حاصل کرنے کے لیے اس کو اتنا آسان کر دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت کو اسی صورت میں 4 دفعہ دہرایا ہے۔ ایک دفعہ تو ہم پڑھ چکے، آیت نمبر 17۔ دوسری بار یہ آیت نمبر 22 کے طور پر بھی موجود ہے، اور تیسری دفعہ یہ آیت نمبر 32 کے طور پر، اور چوتھی دفعہ یہ آیت نمبر 40 کے طور پر۔ ہم نے اس قرآن کو نصیحت کے لیے آسان ذریعہ بنا دیا ہے، بس ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا؟ تو یہ تو آج ہمارا پہلا مرحلہ مکمل ہوا۔ اسی طرح چند مراحل میں ہم کچھ اور آیات پر تبصرہ کریں گے جو ہمیں قرآن کی دعوت اور قرآن کو سمجھنے کی طرف رہنمائی کرتی ہیں، جو انشاءاللہ جلد ہی ہم ان کا مطالعہ کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ آپ کو سلامت رکھے، فی امان اللہ۔ اور وحی کیا گیا ہے میری طرف یہ قرآن، تاکہ میں اس سے تبلیغ کر دوں تمہیں اور جس تک بھی یہ پہنچ جائے۔